Assalamu alaikum. Welcome to the Helix Pharmaceutical Podcast. Today, our guest is the senior most mental health professional of Multan, Colonel Dr. Khalid Mahmood. Sir, mental health क्या है सर? देखिए, मेंटल हेल्थ या ज़हनी सेहत हमारे जो जज्बात, ज़हनी सेहत और जिस्मानी सेहत की अक्कासी करता है, क्योंकि ये एक इतना वसी एक किस्म का आपने सवाल किया है जो इतनी जल्दी हम इसको समेट नहीं सकते, मगर हम ये जरूर कह सकते हैं कि ये हमारे जज्बात, ज़हनी सेहत और जिस्मानी सेहत की अक्कासी करता है। इसको हम ज़हनी सेहत के मुताबिक कह सकते हैं। सर, मेंटल हेल्थ डे क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? सर, इसकी क्या वजह है? वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे का मकसद एक्चुअली WHO, जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, उन्हें 10 अक्टूबर मखसूस किया गया है कि ये ज़हनी सेहत का दिन दुनिया भर में मनाया जाता है, और उसका मेन मकसद ये है कि इसमें ज़हनी सेहत की एक आगाही की जाए, यानी अवेयरनेस दी जाए लोगों को कि ज़हनी सेहत है क्या। और इसमें अवेयरनेस में ये है कि हमें आगाही में बहुत सारी चीज़ों का करें। इसमें हमें प्रिंट मीडिया का इस्तेमाल करना चाहिए जिसमें ज़हनी सेहत के मुतालिक बताएं। हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, अब हमारे पास सोशल मीडिया भी है, हमारे पास ये टेलीविज़न, रेडियो, इस पे प्रोग्राम किए जा सकते हैं, और मुख्तलिफ़ किस्म के ऐसे अवेयरनेस प्रोग्राम्स करने चाहिए जिनसे लोगों को पता चले कि ज़हनी अमराज भी कुछ ऐसे अमराज हैं जिनका पक्का इलाज किया जा सकता है। क्योंकि हमारे पास ज़हनी सेहत की जो सोच के मुताबिक ये कहते हैं कि ये कोई असाबी मसले हैं, कोई असरात आ गए हैं, कोई जिन भूत आ गए हैं, और उनको वो ज़हनी अमराज नहीं समझते बल्कि कोई हवाई कसर समझते हैं, जिसकी वजह से मरीज़ ख़राब हो जाता है और देर से अपने इलाज की तरफ पहुंचता है, जिनमें बहुत सारे लोग पीरों के पास चले जाते हैं, ये जो पढ़ने वाले होते हैं उनके पास चले जाते हैं, और वो अपने तर्ज से उनका इलाज करते रहते हैं, जिससे वो खराब से बल्कि बदतर होते जाते हैं, और आखिर में जाके कहीं डॉक्टर के पास जाते हैं, फिर डॉक्टर्स अपना, तो उसमें फिर ये मरीज खराब से बदतर होते जाते हैं। तो इस तरह इनका इलाज भी काफ़ी देर से शुरू होता है। सर, अगर कोई मरीज मेंटल इलनेस का शिकार है तो उसकी फिजिकल हेल्थ किस तरह मुतासर होती है? देखिए, अगर ज़हनी सेहत ठीक नहीं होगी तो डेफिनेटली हमारी जो फिजिकल हेल्थ है, जो जिस्मानी सेहत है, उस पर ज़रूर होता है। अब जिस तरह ब्लड प्रेशर एक मसला है, अगर हमारी ज़हनी सेहत नहीं ठीक होगी तो हमारा ब्लड प्रेशर भी बढ़ सकता है, हमारे ब्लड शुगर बढ़ सकता है, दमे का मसला हो सकता है, हमें अल्सर्स हो सकते हैं। ज़हनी सेहत ना होने ठीक होने की वजह से जिस्म में दर्द हो सकती है, जोड़ों की तकलीफ हो सकती है, और बहुत सारी ऐसी बीमारी है, क्योंकि हमारी क़ुव्वत मुदाफ़त जो है ना वो कमज़ोर पड़ जाती है। जो हमारी इम्यून सिस्टम है, जो हमारा डिफेंस मैकेनिज्म है, वो ज़हनी सेहत की अगर खराबी की वजह से जिस्मानी सेहत को भी खराब कर सकता है। तो इसलिए इनमें आपस में काफ़ी एक किस्म का कनेक्शन है। सर, किसी भी साइकियाट्रिस्ट के लिए कितना ज़रूरी है उनके मरीज की काउंसलिंग करना? देखिए, काउंसलिंग बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आप पेशेंट को रियलाइज़ नहीं कराए जाएंगे कि भाई ये एक मसला है, इसका हल है,
اور اس کی ٹریٹمنٹ اویلیبل ہے، تو اس میں اگر آپ ان سے کونسل کر کے ان کو بتائیں کہ بھائی یہ قابل علاج مرض ہیں، تو اس میں بہت اچھا رزلٹس آتے ہیں دوائیوں کے ساتھ، کاؤنسلنگ کے ساتھ. سیکائٹرسٹ کے بہت سارے طریقہ کار ہیں، اور اب ہمارے پاس سائیکالوجسٹ بھی اس شعبے میں آ گئی ہیں. تو کلینکل سائیکالوجسٹ جن کو ہم کہتے ہیں، وہ بھی اپنا ایک رول ادا کر رہے ہیں لوگوں کو اس کے متعلق بتانے کے لیے کہ یہ بیماریاں ہیں اور یہ قابل علاج مرض ہو سکتا ہے اگر آپ ان سے رجوع کیا جائے. تو ان کے بھی بہت سارے طریقہ کار ہیں. تو یہ بالکل کاؤنسلنگ کی بہت سخت ضرورت ہے، سائیکالوجسٹ کی بھی بہت سخت ضرورت ہے، کیونکہ اب ہر سیکائٹری ڈپارٹمنٹ میں سائیکالوجسٹ کی انڈکشن ہو رہی ہے، اور اس طرح بہتری کی طرف، ذہنی صحت کے علاج میں بہتری کی طرف لوگ آ رہے ہیں. سر آج کل ڈپریشن کے بڑھنے کی کیا وجوہات ہیں؟ تو بہت ساری وجوہات ہیں. دیکھیں نا، آج کل معاشیات جو ہیں وہ خراب ہو رہے ہیں، مسائل سوشو اکنامک مسئلے ہیں، ناانصافیاں ہیں، پریشرز ہیں، گھر کا جو مسئلے ہیں، سٹریس بہت زیادہ ہے، نا امیدی بہت زیادہ پھیل گئی ہے، لوگوں کو انڈر پریشر کی وجہ سے ان کی ذہنی صحت کو اتنی ٹھیک نہیں ہے. اب آپ دیکھ لیں کہ بہت ساری چیزیں اتنی مہنگائی ہو گئی ہے، اور مہنگائی ہونے کے بعد پھر کوئی ایسا جابس میں بھی کمی ہے، پھر لوگوں کو تعلیم کا بھی کوئی اتنا زیادہ فائدہ نہیں ہو رہا، لوگوں کو جابس نہیں مل رہے، لوگ باہر جانے کو تیار ہیں. اور یہ ساری چیزیں ملٹی فیکٹرز ہیں، جس میں سوشو اکنامک مسئلے، انجسٹسز، ان امپلائمنٹ بھی ساری چیزیں ہو رہی ہیں، اور زیادتیاں ہو رہی ہیں لوگوں کے ساتھ. تو اس کی وجہ سے ذہنی صحت کافی بڑھ رہی ہے آج کل، اور اس کا کوئی وہ حل اتنا نظر نہیں آتا، جس میں حکومت بھی زیادہ کچھ کر نہیں سک رہی. سر مینٹل النس کیا ایک اسٹگما ہے؟ مینٹل النس اسٹگما ہے تو صحیح، یہ پاکستان میں ہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں اس کو ایک اسٹگما کی حیثیت سے ذہنی امراض کو دیکھا جاتا ہے. مگر یہ ہے کہ اب تعلیم کی وجہ سے، ایجوکیشن کی وجہ سے، اویئرنیس کی وجہ سے لوگوں کو پتہ چل رہا ہے کہ ذہنی امراض مسئلہ ہے جو قابل علاج ہے. تو اس کے لیے یہ ہے کہ لوگوں کو جتنی آپ آگاہی دیں گے اتنے لوگ ڈاکٹرز کے پاس جانا پسند کریں گے. کیونکہ اب آپ سیکائٹرسٹ کے پاس جائیں یا ذہنی امراض کے ڈاکٹرز کے پاس جائیں اور آپ صحت یاب ہو جاتے ہیں، تو اب وہ اسٹگما کم ہو سکتا ہے، جس میں آپ میں اویئرنیس کریٹ کریں، بہت زیادہ ایجوکیٹ کریں لوگوں کو کہ بھائی یہ ایک بیماری ہے اور یہ قابل علاج مرض ہے. تو لوگ اب اس مرض کے لیے کنسرن ڈاکٹرز کے پاس جانا شروع ہو گئے ہیں، اور یہ اسٹگما آہستہ آہستہ کم ہوتا جائے گا کہ جتنی بھی اویئرنیس ڈیولپ آپ کر سکتے ہیں. تو اسٹگما تو ہے، مگر تعلیم اگر دی جائے، اویئرنیس دی جائے، پرنٹ میڈیا ہو، الیکٹرانک میڈیا ہو، انٹرنیٹ ہو، آپ کے سوشل میڈیا ہو، اس میں جتنی بھی آگاہی آپ دے سکتے ہیں وہ اسٹگما کو کم سے کم کر سکتے ہیں. تھینک یو سر، بہت بہت شکریہ. آج آپ نے ورلڈ مینٹل ہیلتھ اویئرنیس سیشن کے لیے ٹائم نکالا. آئی ایم شیور جو آج آپ نے باتیں بتائی ہیں وہ سننے والوں کے لیے بہت زیادہ مفید رہیں گی.